دلکش نظاروں سے دلکش نظاروں سے گونج رہا ہے، سرسبز پہاڑوں سے گونج رہا ہے، دنیا دیکھ رہی ہے پبلک بات کو آج لبیک کے نعروں سے گونج رہا ہے۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ کانفرنس میں میں دعوت خطاب دے رہا ہوں عزت مآب حضرت علامہ و مولانا فاروق الحسن قادری صاحب۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک۔ السلام علی اشرف الانبیاء اما بعد قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید ان الدین عند اللہ الاسلام صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ درود پڑھیے، الصلاۃ والسلام۔ سبحان اللہ۔ انشاءاللہ اس سے اگلے 5 سال بھی ہمارے ہیں، اور آج گلی گلی رسوا ہو رہے ہیں۔ یہ اس چیز کی علامت ہے کہ دین کے راستے میں رکاوٹ بننے والے بڑے سے بڑے نام نہاد لیڈر پاش ہو جائیں گے۔ رسول اللہ کا دین کل بھی سر بلند تھا، آج بھی سر بلند ہے، یہ نام شاہ جائیں گے، لیکن یہاں حشر تک نام و نشان مجتمع رہ جائے گا۔ بس رسول اللہ کا دین حسن تم سے کیا حکومت چلنی ہے، تم سے کیا اقتدار چل رہا ہے، تمہیں تجربہ نہیں ہے، تم آکسفورڈ سے کون سے فاضل ہو، کون سا تم نے 2-3 دفعہ حکومت چلائی ہے۔ میں کہنا چاہتا
लेकिन नहीं चल सका। जो अपने आप में तजर्बा कर नीचे देते हो, वो चूचू का मुरब्बा भी इकट्ठा करके देख लिया, मुल्क नहीं चल सका, न चल सकता। ये मुल्क जिस नाम पे बना था उसी रास्ते पे वापस आएगा तो सही चलेगा। वो रास्ता कौन था कि पाकिस्तान का मतलब क्या? अल्लाह की ज़रूरत लगाइए, पाकिस्तान का मतलब क्या? दस्तूर रियासत क्या हो यार की करन दे यार, उस्ताद बड़ा सोहने खलोते यार सारे, जहाँ पे सारे ही बड़े सोहने खलोते हैं। मैं बस शहरों की चाचागिरी पे फख्र किया जाता हो। आज आपको पुलिस से निकालते हैं तो जो अपने आप को कहता था मैं गुलाम नहीं आजाद हूँ, वो कहता है मेरी वजह से निकले कि मैंने उनके कहने पे आँख बंद करके एक दिन में 25-25 फिल्म पाकिस्तान की असम्बली से पास हुई है, लेकिन नामूस रिसालत का कानून 34 बंदे पैर के शहीद करके भी पास नहीं होने दिया। आज वो कहता है ये मेरा क्रेडिट है, गुलामों का नया टोला कहता है ये मेरा क्रेडिट है कि तुम हमसे राजी हो गए हो, हम ग्रे से वाइट लिस्ट में आ गए हो। मैं क्या कहूँ ऐसे गिरे हुए लोगों को यार की करन दे उस्ताद जी यार, कितने भी जाओगे इच्छा से जाओ अगर आजाद मिलत मुसलमान कोई बताए तुम्हें ये कुफ्र की रज़ामंदियाँ किसी सूरत मुसलमान के लिए इज्जत का बायस नहीं है। फिर पूछा जाए इकबाल हमारी इज्जत कैसे बहाल हो सकती है? तो इकबाल कहता है तेरी सरहद के साथ बोलेगा मेरे मुल्क के एक सूबे बलोचिस्तान जितना एक मुल्क जो पूरी दुनिया की पावर और हुकूमतों से टक्कर लेके रसूलुल्लाह के दीन को नाफिज कर चुका है। आज पूरी दुनिया में बगैर सूद के उन्होंने बजट भी